मसीह यस्सु के अजीम और जलाली नाम में आप सबको मेरी तरफ से इस्लाम। हम खुदावन के कलाम में से लूका की अंजील उसका 23 बाब और 43 आयत में से पढ़ेंगे। उसने उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। आमीन। मेरे अजीज, ये दूसरा कलमा है जो निजात का कलमा है, और दूसरा कलमा हमें ये भी सिखाता है कि सलीब पर भी मेरे यस्सु के पास पूरी कुदरत, ताकत और इख्तियार था। वो पूरी ताकत और कुदरत का मालिक था, इख्तियार का मालिक था, क्योंकि उसने सलीब पर ही डाकू को निजात दी। और आज यस्सु आपको भी निजात देने की कुदरत रखता है। जैसे डाकू को निजात दी कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा, आज वो हमसे भी यही कहता है। तो खुदावन के कलाम में ऊपर जब हम पढ़ते हैं तो लिखा है कि जब साइडों पर 2 बदकार और दरमियान में मेरे यस्सु को लटकाया गया, तो जो बाएं तरफ वाला डाकू है वो क्या करता है? वो ताना देता है मसीह को कि क्या तू मसीह नहीं? इसका मतलब है उसको पता ही नहीं है कि ये मसीह है, कि तू अपने आप को भी बचा और हमें भी बचा। और ये बात जब दूसरे डाकू ने सुनी तो वो बड़े गुस्से में उससे बोलता है। क्या बोलता है? कि तू खुदा से भी नहीं डरता, हालांकि इसी सज़ा में मुब्तला है और हमारी सज़ा तो वाजिबी है, और जिसको तू ताना दे रहा है उसने तो कोई ऐसा काम ही नहीं किया। हमने तो अपने कामों का बदला पाया है या बदला पा रहे हैं, लेकिन इसको जिसको तू ताना दे रहा है इसने कोई भेजा काम नहीं किया। और फिर दाएं साइड वाला जो डाकू है वो कहता है कि ए यस्सु, जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद करना। बादशाही में आए तो मुझे क्या करना? याद करना। ये मेरे यस्सु ने बड़े गौर से सुना है। मुझे लगता है कि सुना तो खुदावन ने ताने वाले की बात को भी है, लेकिन गौर नहीं किया, लेकिन ताने का जवाब नहीं दिया। मेरे यस्सु ने ताने वालों का जवाब नहीं दिया, तानों पर उसने कोई गौर नहीं किया, यहाँ तक कि उसे देखा तक नहीं। और आज आप भी ये सीख लें कि मेरा यस्सु दुख उठाकर एक नमूना दे गया है ताकि उसके नक्शे कदम पर चले। आपको पता है दुनिया में बड़े लोग ताना देते हैं, तानों का जवाब ना दिया करें। यस्सु को भी ताना दिया गया, यस्सु ने उधर मुंह ही नहीं किया, देखा तक नहीं, लेकिन जिसने सही बात की है कि ए यस्सु, जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद करना, तो जिसने बादशाही की बात की है, मेरे यस्सु ने उधर को मुंह करके कहा कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। आप भी ऐसा रवैया बना लीजिए और तानों पर गौर ना किया करें। मेरे यस्सु ने भी तानों पर गौर नहीं किया, ना जवाब दिया। इससे क्या सीखा आपने? कि जब वो दोनों बदकारों को लेकर जा रहे थे तो उनको पता ही नहीं था कि इनमें से एक फिरदौस में चला जाएगा। अब ये डाकू फिरदौस में कैसे चला गया? पालूस रसूल तो कहता है कि बदकार खुदा की बादशाही में शामिल ना हो सकेंगे, शरीक ना हो सकेंगे, तो फिर ये बदकार कैसे फिरदौस का वारिस हो गया? इसलिए कि उसने अपनी पिछली बदकारियों को, अपनी पिछली बदियों को नहीं देखा कि मैंने पीछे क्या किया है, क्या करता रहा हूँ। उसने खुदावन को देखा जो बादशाही का बादशाह है, जो बादशाहों का बादशाह है, कि अगर ये जो बादशाहों का बादशाह है, खुद बादशाही का मालिक है, अगर ये मुझे ले जाना चाहे तो मैं बादशाही में जा सकता हूँ। और उसने कहा भी क्या? यही तो उसने कहा कि जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद करना। उसने ये नहीं कहा कि मैं अच्छा हूँ, नहीं, उसने कहा जब तू अपनी बादशाही में आए। तो मुझे लगता है कि ये ऐसे है जैसे कभी पालूस रसूल खुदा को सताता था तो खुदा कहता था कि ऐ साउल, तू मुझे क्यों सताता है? जब उसको भी समझ आ गई कि मैं क्यों सताता हूँ तो उसने भी यकीनन इकरार किया होगा कि आए खुदावन, मुझे माफ़ कर दे, जो कुछ मुझसे हो गया, जो कुछ मैंने किया। यहाँ पर इस डाकू ने भी ये नहीं देखा कि मैं पीछे क्या कर रहा हूँ, जैसे साउल ने ये नहीं देखा कि मैं पीछे क्या करता रहा हूँ, मैंने यस्सु को कैसे सताता रहा हूँ। और पालूस ने बेहतरीन नमूना दिया है इस बात के लिए हमें।
اگر آپ بھی پالوس کی طرح کلام سننے والے ہیں تو آپ بھی خدا کی بادشاہی میں شامل ہو سکتے ہیں، شریک ہو سکتے ہیں، بشرطہ کہ پیچھے والی باتوں کو بھول جائیں۔ پالوس رسول فلپیوں 3 باب اس کی 13 آیت میں کیا کہتا ہے؟ لکھا ہے، اے بھائیو، میرا یہ گمان نہیں کہ پکڑ چکا ہوں، بلکہ صرف یہ کرتا ہوں کہ جو چیزیں پیچھے رہ گئیں ان کو بھول کر آگے کی چیزوں کی طرف بڑھا ہوں، ان نشان کی طرف دوڑا ہوا جاتا ہوں تاکہ اس انعام کو حاصل کروں جس کے لیے خدا نے مجھے مسیح یسوع میں اوپر بلایا ہے۔ آمین۔ غور کریں کیا لکھا ہے، کرتا ہوں۔ پالوس کیا کہتا ہے کہ میری مانند بنو، میں کیا کرتا ہوں، میں کیا پریکٹس کرتا ہوں۔ آپ بھی اس پریکٹس کے اندر آ جائیں۔ میں کیا کرتا ہوں؟ جو چیزیں پیچھے رہ گئیں، جو چیزیں نکل گئیں وہ نکل گئیں، اب ختم کرو، اور ان گناہوں کو جو صبح ہو گئے وہ دوپہر کو ان کو چھوڑ دو، ان کو ختم کرو، اب ٹھیک ہو جاؤ۔ جو کل گناہ ہو گیا اس کو چھوڑ دو، اب ٹھیک ہو جاؤ۔ جو پرسوں گناہ ہو گیا اس کو اب چھوڑ دو، ختم کر دو، اب ٹھیک ہو جاؤ۔ میں یہی کرتا ہوں، اس لیے میری یہی پریکٹس ہے، اور میں آگے کی چیزوں کی طرف بڑھا ہوں کہ آگے میرے ساتھ کیا کچھ ہوگا، آگے میرے لیے کیا ہے، کیا میں آگے پہنچ جاؤں گا، کیا میں انعام تک پہنچ جاؤں گا۔ میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں، یہی کچھ کیا ہے اس ڈاکو نے کہ اے یسوع، جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد کرنا۔ وہ آنے والے وقت کی بات کر رہا ہے کہ مجھے یاد کرنا۔ میرے عزیزو، اس ڈاکو کو ہی نمونہ بنا لے، پچھلی باتیں بھول جائیں، میاں بیوی بھول جائیں کہ کل کیا ہوا تھا، بھائی بھول جائیں کہ پرسوں کیا ہوا تھا، خاندان بھول جائیں پیچھے کیا ہوا تھا، لڑائیاں جھگڑے بھول جائیں، اپنی غلطیاں، گناہ، زنا کاریاں، چوریاں چکاریاں بھول جائیں، اپنی آنکھیں خدا کی طرف اٹھا لیں۔ وہ ڈاکو جو ہے وہ بھی بدکار تھا، وہ بھی غلطیوں سے بھرا ہوا تھا، گناہوں سے بھرا ہوا تھا، لیکن جب اس کی نگاہیں یسوع پر ٹک گئیں تو اس نے نجات پا لی۔ یسوع نے کہا، آج ہی تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ آپ بھی کہیں کہ آئی خدا، جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد کرنا۔ یسوع نے زمین پر کس چیز کی منادی کرتا رہا؟ وہ آسمان کی بادشاہی کی منادی ہی تو کرتا رہا۔ جب کہتا تھا کہ توبہ کرو تو آگے کہتا تھا کہ آسمان کی بادشاہی قریب آ گئی ہے، اس لیے کہتا ہوں توبہ کرو۔ جب کہتا تھا کہ تمہیں نئے سرے سے پیدا ہونا ضرور ہے، جب تک کوئی پانی اور روح سے بپتسمہ نہ لے خدا کی بادشاہی کو دیکھ بھی نہیں سکتا۔ یہی تو میرا خداوند کہہ رہا تھا کہ بادشاہی میں آ جاؤ۔ اور ایک اور بات کہ ایک ڈاکو جو فردوس میں چلا گیا، لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ دوسرے ڈاکو نے بھی تو سنا ہوگا جب یسوع نے اسے کہا کہ آج ہی تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ اس نے سن کر اپنا رویہ کیوں نہیں بدلا؟ وہ اتنا سخت انسان کیوں تھا؟ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ انسان دوسرے کو دیکھ کر ہی سیکھ لیتا ہے، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ ہم کیا کرتے ہیں کہ دنیاوی چیزوں کو ہم جب دوسروں کی زندگی میں دیکھتے ہیں ہم اس کو کاپی کرتے ہیں، وہ چیزیں سیکھتے ہیں، لیکن جب بات روحانیت کی آتی ہے تو ہم پھر دوسرے کو فالو نہیں کرتے، ہم وہ چیزیں نہیں سیکھتے جو ہماری آنے والی زندگی کے لیے بہتری ہیں، جو ہمیں بادشاہی کا وارث بنائیں گی، وہ ہم نہیں سیکھتے۔ تب ہم اسی ڈاکو کی طرح سخت دل اور ڈھیٹ بن جاتے ہیں۔ لیکن میری آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ اگر آپ کے کسی بہن بھائی نے توبہ کر لی ہے، بپتسمہ لے لیا ہے، وہ خدا کی راہ پر چلنا شروع ہو گیا ہے، تو اس کو دیکھ کر ہی آپ اپنی زندگی بدل لیں تاکہ بادشاہی میں شریک ہو جائیں۔ دوسرے ڈاکو کی طرف نہ جائیں، اس کی طرف نہ بنیں، کیونکہ اس کو علم ہی نہیں تھا کہ یسوع ہے کون، اور اسی لیے تو وہ خداوند یسوع کو تانے دے رہا تھا، کیونکہ خداوند کے کلام میں ہی تو لکھا ہے کہ باتوں ہی سے انسان راست اور باتوں ہی سے ناراست ٹھہرایا جاتا ہے۔
वो दाईं तरफ वाला डाकू बातों ही से, अपनी नरम ज़ुबान, अपनी फ़रोतनी की वजह से ही, अपनी बातों ही की वजह से वो रास्त ठहर गया। और दूसरा जो ताने दे रहा है, सख्त दिल इंसान है, वो क्या हुआ, नारास्त बन गया। और फिर बहुत सारे लोग ये भी सोचते हैं कि वो डाकू तो इतना गुनाहगार था, किस कदर उसकी ज़िंदगी में गुनाह थे, तो वो कैसे फिरदौस में चला गया। देखिए, खुदावन के कलाम में लिखा है, जो अव्वल है वो आखिर हो जाएगा और जो आखिर हैं वो अव्वल हो जाएंगे। ये मेरे खुदावन का मेहरबान दिल ही ऐसा है। उसकी जो कुदरत है वो बयान से बाहर है, उसके इख्तियार में है सब कुछ। वो फिरदौस का मालिक है, वो जिसे चाहे ले जा सकता है। और वो डाकू जो आखिर था वो अव्वल बन गया। मेरे अज़ीज़, आज हमारी ज़िंदगी में भी खुदा ने हमें मौका दिया है। आज हमारे पास भी वक्त है, हम खुदावन को अपना आप दे दें और खुदावन को पुकारें कि ऐ बाप, जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद करना, और अपने आप को खुदावन के हज़ूर रखें ताकि हम उसकी बादशाही के वारिस हो जाएं। क्योंकि वो तो चाहता है कि हम उसके हज़ूर आएँ, उसे पुकारें और वो हमें अपनी जो है अपनी दुल्हन बनाए, हमें अपनी बादशाही में शरीक करे। आमीन। सो आज के इस कलमे के वसीला से जो निजात का कलमा है, खुदावन हम सबको तौफीक बख्शे कि हम निजात याफ्ता हो जाएं और खुदावन की कुदरत को देखने और समझने वाले हो जाएं। आमीन।